बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। लोड शेडिंग की वजह से पूरे मुल्क के अंदर आवाम जो है वो बहुत ज़्यादा परेशानी का शिकार है। 16-16 घंटों की ख़बरें आ रही हैं कि मुख्तलिफ़ इलाके जो हैं मुल्क के, वहाँ पे लोड शेडिंग की जा रही है। ऑलरेडी तेल की जो प्राइसेस बढ़ी हैं उसकी वजह से आवाम परेशान है। और कल पूरे मुल्क के अंदर जो एक गैर यकीनी की जो सूरत हाल थी कि पेट्रोल पंप्स वालों ने बताया कि रात गए तक लोग जो हैं, बल्कि मिडनाइट के बाद भी लोग जो हैं वो लाइनों में खड़े थे और उनको ये खौफ था, एक डर था कि शायद हुकूमत जो है वो 30 से 35 या 37 रुपए मज़ीद पर लीटर के ऊपर बढ़ाने जा रही है। बावजूद इसके के बाद में लेट नाइट जो है वो हुकूमत ने क्लैरिफाई भी कर दिया। सो ये जो डिसइंफॉर्मेशन फैलाई जा रही है, एक तरफ महंगाई, एक तरफ लोड शेडिंग, और फिर ये डिसइंफॉर्मेशन की वजह से आवाम के अंदर एक ज़हनी खौफ और एक हम ये कह सकते हैं कि साइकोलॉजिकल डिजीज़ की तरफ लोग जो हैं वो बढ़ रहे हैं, महंगाई और इस सूरत हाल की वजह से, जिसको कि ठीक होना चाहिए। इसके ऊपर हम बात करेंगे अपने प्रोग्राम के आखिरी सेगमेंट में। शुरू में हम बात करेंगे कि अल्हम्दुलिल्लाह चंद सालों के बाद जो है वो चूँकि कोरोना की वजह से पूरी दुनिया के अंदर रिस्ट्रिक्शंस हमने देखी थी, और कोरोना के नतीजे में ही हमने देखा था कि लोग जो हैं वो हज का फ़रीज़ा अदा करने के लिए और उम्रा का फ़रीज़ा अदा करने के लिए पिछले चंद सालों में नहीं जा सके थे, और उनके ऊपर सऊदी हुकूमत ने पाबंदी लगाई हुई थी। और ज़ाहिर है कि वो इस वबा की वजह से जो पूरी दुनिया को जिसने अपनी लपेट में ले लिया था, और पाकिस्तान भी और सऊदी अरेबिया भी उससे मुतासर थे। इस दफ़ा जो है वो सऊदी अरेबिया ने पॉलिसी के अंदर चेंजेस लाई है। पूरी दुनिया से मुसलमान जो है वो हज की अदायगी के लिए सऊदी अरेबिया जो है वो पहुंच रहे हैं। पाकिस्तान से भी यहाँ से फ़्लाइट्स जो हैं वो शुरू हो चुकी हैं, और इस मरतबा बताया जा रहा है कि तकरीबन 81,000 से ज़्यादा हुज्जाज कराम जो हैं वो इस फ़रीज़े को अदा करने के लिए सऊदी अरेबिया पहुँच रहे हैं। इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे कि जो तैयारियाँ की गई हैं और जो सऊदी गवर्नमेंट के साथ नेगोशिएट किया है हमारी मिनिस्ट्री मजहबी अमूर ने, वो क्या है और किस तरह से हुज्जाज कराम को सहूलतें फराम की जाएंगी। हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब, वफाकी वज़ीर हैं मजहबी अमूर के। हुकूमत के साथ क्या आप लोगों की बातचीत हुई, मुज़ाकरात हुए, और जो फैसिलिटीज़ हैं हुज्जाज को वो क्या दी जा रही हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया। हज एक अजीम फरीज़ा है, लेकिन हज के तमाम अहकामात और वो मुक़द्दस मकामात का ताल्लुक़ हुकूमत सऊदी अरबिया की सरज़मीन से है। इसलिए हुकूमत ही के साथ हमारे मामलात चल रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह का बहुत बड़ी मेहरबानी है, और हम शुक्र अदा करते हैं कि 2 साल के वक्फे के बाद तमाम दुनिया के मुसलमानों को महदूद पैमाने पर हज का इजाज़तनामा हमें मिल गया। और सऊदी हुकूमत जो है वहाँ इंतज़ामात भी उन्होंने मुकम्मल किए हैं, लेकिन वो कहते हैं कि ये हज इस बार एक इस्तिस्नाई हज है, और ये पुराने जैसे माहौल में नहीं है, क्योंकि कोरोना वबा ने पूरी दुनिया को लपेट में लिया था, और आज भी उनके सारा दुनिया में मौजूद है। अल्लाह पाक पूरी दुनिया को इस वबा से पाक बनाए। तो बहरहाल हज इस साल होगा, और हमें जो कोटा मिला है पाकिस्तान को अपने हिस्से के मुताबिक इस साल है 81,132 अफराद। इनमें से 40% वो हमारे सरकारी स्कीम के तहत जाते हैं, पुराना एक तरीका है उसी के तरीके के मुताबिक, और बकिया जो हैं वो हमारे प्राइवेट जो कंपनियां हैं, एक यूज उसको कहते हैं, उसके ज़रिए ये अजीम फरीज़ा सर अंजाम देंगे। तो हमारे सरकारी स्कीम के तहत जो जहाज़ शुरू होते हैं इस साल सऊदी हुक्म के मुताबिक, क्योंकि उन्होंने हमें एक सहूलत यहाँ ख़ासकर इस्लामाबाद में मुहैया किया है एयरपोर्ट पर, उसको रोड टू मक्का कहते हैं, और उसका फ़ायदा यही है कि इमिग्रेशन के तमाम सहूलियात हमें वो यहाँ मुहैया करते हैं। इससे पहले जद्दा में
حجاج کو بہت تکلیف ہوتی تھی اور وہاں لائنیں لگ جاتی تھی اور حاجی بہت پریشان ہوتے تھے. تو اس پر ہم سعودی حکومت کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے یہاں خاص کر اس میں سے پشاور اور فیصل آباد تک کے تمام لوگ جو ہیں اس سے مستفید ہو رہے ہیں. اور تقریباً اس سال 15,000 حجاج کرام اس روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ سے، طریق مکہ بھی اس کو کہتے ہیں، اس سے مستفید ہو رہے ہیں. تو وہ جو پریشانی حاجیوں کو وہاں انتظار کے حوالے سے جدہ میں ہوتی تھی وہ یہاں نہیں ہوگی اور وہ آسانی سے پاکستان سے سعودی عرب نکل کر اچھا، حج یہ کا اگر فریضہ انجام 15,000 جو حجاج ہیں ان کو سہولت یہاں ملے گی تو باقی جو تعداد رہ جائے گی وہ پھر وہاں پہ جا کے ان کی امیگریشن جب وہ لینڈ کر جائیں گے ہوگی؟ ہاں، مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے سعودی حکومت سے اس بار بہت اصرار کے ساتھ یہ التماس کیا کہ کوئٹہ، کراچی، لاہور میں بھی یہ سہولت آپ دیا جائے. تو انہوں نے ایک ٹیم بھی بھیجا تھا اور ہمیں بالکل یقین پیدا ہوا تھا کہ اس سال اس عظیم نعمت سے ہمارے تمام حاجی جو ہیں وہ سرفراز ہوں گے. لیکن انہوں نے کہا کہ فنی طور پر ہم اس کا متحمل نہیں اس سال، اور انہوں نے تو کہا ہے ہمیں کہ انشاءاللہ آئندہ سال ہم پورے پاکستان کے تمام حجاج کے لیے یہ سلسلہ شروع کریں گے. تو بہرحال یہ بھی مہربانی کم از کم اسلام آباد نے تو شروع کیا ہے، اور باقی حجاج اسلام آباد جو لاہور ایئرپورٹ یا کراچی سے جاتے ہیں یا دوسرے علاقوں سے، تو وہ جو ہیں روڈ ٹو مکہ کی سہولت ان کو نہیں ہے. ہاں، ہم نے اپنی طرف سے ان کو خط المقدور رہنمائی کے حوالے سے، آسانیاں پیدا کرنے کے حوالے سے کوشش کی ہے کہ ہمارے جو سیزنل سٹاف ہوتا ہے اور یہ ہمارے جو معاونین کا جو ایک بڑا طبقہ ہے، یہ ان کی خدمت کے لیے ہر جگہ کوشاں رہتے ہیں. یہاں ایئرپورٹ پر ہمارے جو پروٹوکول ونگ ہے وغیرہ ساتھی کوشش کرتے ہیں کہ ان کو ہم سہولتیں دیں. تو بہرحال فی الحال یہ پشاور اور فیصل آباد تک کے لوگ جو ہیں اس پروجیکٹ سے فائدہ جو ہے حاصل کر رہے ہیں. مجھے یہ بتائیے گا کہ تمام ایئر لائنز جو ہیں وہ حاجیوں کو سعودی عربیہ لے کر جائیں گی، جو ہماری لوکل ایئر لائنز ہیں، اور باہر کی جو ایئر لائن ہے اس میں سعودی عربیہ کی ایئر لائن ہے؟ تو ہم تو نے کوشش تو کی ہے کہ اپنے پی آئی اے کے ذریعے سے ان حاجیوں کو وہاں تک پہنچائے، اور پرانا طریقہ ہمارا یہی رہا ہے کہ اس میں سے اگر پاکستانی ایئر لائن اس کو نہیں پہنچا سکتے تو پھر اس کو سعودی ایئر لائنز بھی پہنچاتے ہیں. تو یہ فلائٹس کا کوئی ڈیلے ہونے کا ابھی تو خیر آپریشن شروع ہے، اور واپسی آخری جو فلائٹ ہے سننے میں یہی آ رہا ہے کہ یہ 15 اگست تک جو ہے وہ آخری فلائٹ بھی واپس آ جائے گی انشاءاللہ، جی جی جب حاجی جو انشاءاللہ. ہے حج ادا کر لیں گے. تو آپریشن کے اندر کوئی مسئلہ تو نہیں ہوگا ان کے؟ کیونکہ اگر الحمدللہ دیکھا اب یہ گیا ہے تک کہ تو واپسی پہ کافی زیادہ پھر پی آئی اے جو ہے وہ پرابلم کریٹ کرتی ہے. دیکھو، ہماری تو کوشش یہی ہوتی ہے کہ کوئی پرابلم درپیش نہ آ جائے. ٹھیک ہے، کبھی کبھی فنی مسائل پیش آتے ہیں کیونکہ پوری دنیا کے پروازیں جدہ سے اڑتی ہے، تو وہاں کبھی کبھی مسائل پیش آتے ہیں. ہماری تو یہی کوشش ہوتی ہے، ایئر لائن کی بھی یہی کوشش ہوتی ہے کہ اپنے تمام پیسنجر کو، اپنے تمام مسافر کو سہولت پہنچائے، کیونکہ وہ پھر ان کی بدنامی کا ذریعہ بھی بنتا ہے. بالکل فی صحیح. الحال میں نے اپڈیٹ لیے ہیں مدینہ منورہ سے، اور جو ہمارے حجاج جاتے ہیں ان حجاج کا جو وہاں استقبال ہوا ہے، ان کو جو مراعات وہاں دی گئی ہے، کھانا دیا ہے، مکان دیا ہے ہم نے، تو اس سے اتنے خوش تھے کہ ان تمام حاجیوں نے ویڈیو بنا کر ہمیں بھیج دیے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ اس بار جو انتظامات ہے وہ بھی مثال ہے. چلیں، اللہ پاک ابھی نظر تو بد سے بچائے، آئندہ اللہ انشاءاللہ کرے ہمارے ایسا اس ہی طرح ہو، ہی کیونکہ صورتحال ابھی جاری تو رہے گی. آغاز ہوا ہے. بالکل صحیح ہے. مجھے یہ بتا دیں کہ جو پروٹوکول ہیں کووڈ کے حوالے سے، بیکاز وہ تو کافی زیادہ آپ کی بات چیت ہوتی رہی ہے سعودی حکام کے ساتھ، آپ ان ٹچ رہے ہیں، اور یہ خوشی کی بات ہے کہ پاکستانی جو حج کرنے کے لیے جو لوگ یہاں سے جا رہے ہیں، جن کی تعداد آپ نے بتائی ہے تقریباً 81,132 ہے. مجھے یہ بتائیں کہ جو پروٹوکول ہیں کووڈ کے، ان کو آپ یہیں سے سارا ان کو ایجوکیٹ کر کے، تمام حجاج کو بتا کے، یہاں سے سارا ان کا کام مکمل کر کے وہاں پہ ان کو آپ لوگ روانہ کر رہے ہیں؟
बिल्कुल बिल्कुल आज कैंपों में हम तरबियत देते हैं उनको बताते हैं सारा प्रोसीजर तरीक़ेकार बताते हैं और पीसीआर जो उनका होता है। इसी तरह जो कोविड के हवाले से जो ज़रूरी हिदायत है सऊदी तालीमात में उन सब को फॉलो करके वहाँ उनको भेजते हैं, क्योंकि दूसरे मुल्क में हम उस मुल्क के कानून के पाबंद हैं जिस मुल्क में हम जाते हैं। तो सऊदी की जो कवानीन है उसी के मुताबिक हम हाजी को तैयार करके वहाँ भेजते हैं। इस दफ़ा जो अखराजात हैं सरकारी वो तकरीबन 8.5 लाख हैं। ये इसमें कोई शक नहीं 8.5 से ज़्यादा थे। और यहाँ तक कि जब मैं पहले वज़ीर बन गए तो उस वक़्त मैं इस पर बहुत यानी परेशान भी हुआ कि जब मैंने पूछा कि हज के अखराजात कहाँ तक पहुँच चुके हैं, क्योंकि पाकिस्तान तो पहले से परेशान तो हुआ है 4 सालों से जिस परेशानी से गुजर रहा है पाकिस्तान माशी तौर पर, उन तमाम महंगाइयों का हज भी शिकार हुआ था। इस हवाले से मुझे तो कहा कि उस वक्त तो सऊदी के जो अखराजात है वो भी मुकम्मल उसका इल्म नहीं था, लेकिन उनको अंदाज़ा ये होता कि सऊदी वाले अखराजात में इजाफा करते हैं। तो इसी बुनियाद पर तो उन्होंने फिर कहा कि तकरीबन हज 9,49,000 पर होगा। तो हमारे तो अवसान खता हो गए कि हमारे पाकिस्तान का जो हाजी होता है वो इतना साहिब सरवत तो नहीं होता। पहले से उनके दिल में जो एक उम्मीद था कि मैं इस साल जाऊंगा और उन्होंने तैयारी की थी, तो इसी तैयारी की बुनियाद पर तो पाकिस्तानी हुजाज नहीं। तो ये तकरीबन 1 लाख रुपए का पर हाजी को आप लोग कोई फैसिलिटी सब्सिडी फिर वगैरह? हमने किया मेहनत हजरत, हमने बड़ी मेहनत की अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे टीम ने बड़ी मेहनत की। हम खुद मक्का मुकरमा चले गए, मदीना मुनव्वरा चले गए, वहाँ हमने जो इंतजामात की उसमें हमने बहुत बचत किया पिछले सालों के बनिस्बत। इस साल जो है हमने पर हेड एक हाजी के लिए कम अज कम सिर्फ मकानात और रिहाइश के हवाले से 800-900 रियाल से ज्यादा फायदा हाजी को पहुंचाया। फिर इसी तरह ट्रांसपोर्ट के हवाले से हमने उनको बहुत ज्यादा फायदा पहुंचाया। इसी हवाले से जो है देकर जो वहाँ की जरूरियात है तो हम बेहतर भी दे रहे हैं और पुरानी हुक्मरानों की बनिस्बत सस्ते भी दे रहे हैं। और लेकिन पाकिस्तान में रुपये की कदर बहुत जो है फर्क आया है रियाल के मुकाबले में। लेकिन इसके होते हुए हमने सरकारी हज कहाँ पे पहुंचाया आपको पता है? वो बगैर कुर्बानी के वो है 6,65,000 के लगभग, 6,65,000 के लगभग, कुछ कम इस तरह बनता है बहरहाल। और वो कुर्बानी समेत, लेकिन कुर्बानी वो कुर्बानी जो सऊदी तालीमात के मुताबिक है वो तो महंगा भी है। कुर्बानी हाजी जो है बहुत से हाजी खुद करते हैं और एक इख्तियारी चीज़ होती है बात हुजाज के लिए, किस तरह जैसे हज इफराद में कुर्बानी हाजी पर नहीं होता, हाजी तमत्तो में भी इस तरह है कि अगर कुर्बानी की इस्तिताअत नहीं। चलें मुफ्ती साहब मुझे काइंडली ये बता दें कि फेडरल गवर्नमेंट से कितनी सब्सिडी आप लोगों ने ली है? मिफ्ताह इस्माइल साहब तो बता रहे थे कि कुछ 3 अरब के करीब ली है सब्सिडी। मैं वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। इसमें फिर हमने मेहनत की और मेरे साथ मौलाना फजल रहमान साहब ने बड़ी मेहनत की। खुद उन्होंने शहबाज शरीफ साहब के साथ इस हवाले से मीटिंग की, फिर मैंने वजीर ख़जाना साहब के साथ मीटिंग की, इसी कमेटी में मैं चला गया, वहाँ भी हमने कोशिश की। इसी तरह अलहदा और भी मीटिंगें हुई इस हवाले से। तो बहरहाल कैबिनेट की इजलास में फिर हम कामयाब हो गए और 1.5 लाख सब्सिडी पर हेड एक हाजी को हुकूमत पाकिस्तान ने इन हालात में दिया जो कि हमें उम्मीद नहीं थी। तो इश्क मुस्तफ़ा और एक आशिक के गोया के दरबार नबवी और इश्क हरम का सबूत हमारे पूरी कैबिनेट ने। चलें ये तो बड़ी अच्छी मुफ्ती साहब, ये बहुत ही आला काम आपने किया, नेकी का काम किया कि लोगों को फैसिलिटेट किया कि अगर थोड़े पैसों की वजह से लोग रह जाते जिन्होंने हज की अदायगी के लिए जाना था तो ज़ाहिर है कि अफसोस होता उनको। आपने एक अच्छा काम किया, गवर्नमेंट ने अच्छा काम किया, उसको अप्रिशिएट करते हैं। मुझे काइंडली ये बता दें कि जो प्राइवेट 60% लोग जा रहे हैं इसमें वही सारी कंपनियां हैं जो पहले से ऑलरेडी रजिस्टर्ड थी
मजहबी अमूर के पास, या आपकी वजारत संभालने के बाद कुछ नए लोगों को भी एंट्री दी गई है इसमें? हजरत मेरे वजारत संभालने के बाद किसी नए कंपनी को ना हमने रजिस्टर किया है, अच्छा। और वो जो पुरानी कंपनियां हैं बल्कि 300 से कुछ इजाफी, उनको भी हमने नया कोई कोटा नहीं दिया है। वो पुराने कंपनियां जो पहले हुजाज ले जाते थे, हमने इन्हीं हुजाज को उन पर उनकी मुशावरत से तकसीम किया है, और अल्हम्दुलिल्लाह सब उस पर राजी भी है। लेकिन अक्सर ये देखा गया है, ये तो अच्छी बात है, क्योंकि ये एक ऐसा एलिमेंट है जिसकी वजह से मजहबी अमूर की वजारत के ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद आती थी कि शायद ये मनपसंद कंपनियों को जो है वो वजारत के जो लोग हैं, ऑफिसर्स हैं, वो नवाजते थे उनको। लेकिन इसमें जो शिकायत आती रही हैं प्राइवेट कंपनीज की डीलिंग के हवाले से, क्योंकि मैं ये सुन रहा था कि काफ़ी ज़्यादा उनकी प्राइसेस बहुत ज़्यादा ऊपर हैं, बहुत महंगा है उनका सारा जो। इसके हवाले से मैं आपको मालूमात देता हूँ जी। ये जो लो कैटेगरी के हवाले से जो पैकेज होते हैं, इसके तरह आसानी हैसियत से इससे ऊपर के हवाले से, वो हम यहाँ बुलाकर वो हम उनके साथ बैठ जाते हैं, उनको कहते हैं कि इस तरह नहीं करेंगे, आपने मुख्तलिफ पैकेज बनाने हैं। तो हमने जो मंजूरी दी है वो 9.5 लाख से लेकर, क्योंकि सरकारी हज पीटीआई वालों ने तो 9.5 लाख तक पहुंचाया, तो हमने उनको कहा कि आप में से भी एक पैकेज 9.5 लाख से ज्यादा नहीं होगा, दूसरा पैकेज 10.5 लाख का है। और इसके बावजूद जो है फिर लोग मुख्तलिफ होते हैं, बाद ऐसे हुजाज भी होते हैं कि वो मुतालबा करते हैं कि हम 50 लाख भी देते हैं, लेकिन आप हमारे मर्जी के मुताबिक आप फैसिलिटीज हमें चीज दें, फैसिलिटीज हमें, तो फैसिलिटीज अपनी उनको वहाँ पे रिहाइश, ट्रांसपोर्टेशन, उनकी जो जहाज के जो जासी सारा ट्रेवल है, वो जब इसी तरह, तो फिर इसी बुनियाद पर बास पैकेज तो इसमें महंगे तो होंगे, लेकिन उसमें हुजाज का अपना इख्तियार होता है कि वो कौन सा पैकेज। अच्छा, मुझे ये बताएं कि खुदाम भी भेज रहे हैं इस्तीफा? देखो, एक है खुदाम, एक है मुआविनीन, जिसमें फर्क है। खुदाम का हमारे साथ कोई ताल्लुक नहीं है। अच्छा। मुआविनीन हज जो है वो सरकारी मुलाजिमीन जो हुकूमत के साथ परमानेंट नहीं, सॉरी एक सेकंड मुफ्ती साहब, मुझे ये बता दें कि जो खुदाम है, जो सरकारी आप लोग 40% जो लोगों को लेकर जाते हैं, उनका वहाँ पे देखभाल जो है वो क्या खुदाम नहीं करते? आप सरकारी लोग जो जाते, मतलब सरकारी स्कीम के तहत जो हुज्जाज कराम जाते हैं? हजरत, ये एक पुराने ज़माने से कानून के तहत ये हम मुनज़्ज़म करते हैं, और कैबिनेट से बाकायदा इजाज़त लेते हैं, और वो इस तरह के सऊदी हुकूमत हमें हर हाजी पर एक डॉक्टर और 2 उसके नीचे जो है जो स्टाफ होता है पैरामेडिक वगैरह का, डिस्पेंसर वगैरह का, तो 2 उनके साथ वो सऊदी हुकूमत जो है सर्विस भेजे गोया की जारी करते हैं। तो उसको हम इसी हिसाब से 1000 लोगों पर एक डॉक्टर होता है, तो गोया कि हम 80,000 पर कितने ले सकते हैं? 80 डॉक्टर, 81,000 पर 81 डॉक्टर। तो ये डॉक्टर पाकिस्तान के मुख्तलिफ सूबों से भी और इस्लामाबाद से भी मुख्तलिफ जो वहाँ के सूबे हैं, महकमे हैं, वो हमें भेजते हैं, क्योंकि वजारत मजहबी उमूर जो है हेल्थ का महकमा है नहीं। नाज़रीन, गुफ्तगू जारी रहेगी जनाब मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब से, मजहबी उमूर के वफाकी वज़ीर हैं। ब्रेक लेंगे और वापस आके प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू हो रही है मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब से, वफाकी वज़ीर मजहबी उमूर। अब मुझे ये बताइएगा काइंडली कि ये ख़बरें कल भी आपसे टीवी एक चैनल पे मैं देख रहा था, आप बैठे हुए थे समा के ऊपर, और आपसे यही सवाल हो रहा था, ये जो ख़बरें मुख्तलिफ़ अखबारात के अंदर छप रही हैं आपकी वजारत के हवाले से कि कोई बहुत बड़ी तादाद जो है, कोई 200 लिख रहा है, कोई पता नहीं कितना लिख रहा है कि सरकारी ख़र्चे के ऊपर लोगों को हज करवाने जा रही है आपकी वजारत, तो इसको ज़रा थोड़ा सा काइंडली ज़रा क्लैरिफाई कर दें इसको। आपने बहुत अच्छा सवाल किया। हकीकत ये है कि बाज़ लोग होते हैं ब्लैकमेलर,
وہ ہم دیکھتے ہیں جب ہمارے خلاف وہ اسی طرح بیان دیتے ہیں، پھر آتے ہیں کہ میں تردید کرتا ہوں، یہ کرتا ہوں، ہمارے کچھ لوگ شامل کرے. سمجھ میں آئی؟ ایسے لوگ ہوتے ہیں. ایسے لوگوں کے علاوہ جو آپ جیسے لوگ ہوتے ہیں، پھر وہ پوچھتے ہیں یا ان کو پہلے سے معلومات ہوتے ہیں. یہ ہمیشہ تمام محکموں سے بھی اور وزارت مذہبی امور سے بھی معاونین کا چناؤ ہوتا ہے. اس میں سیزنل سٹاف جو ہوتا ہے، کور کمیٹی بھی ہوتی ہے، ریپیٹر بھی ہوتے ہیں، ان کو جو ہے ہم وزارت مذہبی امور سے بھی لیتے ہیں، اور اسی طرح دیگر معاونین دیگر وفاقی اور صوبائی محکموں سے بھی ہم لیتے ہیں. انہی محکموں کی وساطت سے وہ خود ہمیں بیچ دیتے ہیں، اور ان کو ہم کیبنٹ سے منظوری لے کر سرکار وہ محکمہ ان کا چلیں، اس کی تعداد کتنی ہے؟ اس کی تعداد کتنی ہے؟ معاونین کی تعداد کتنی ہے؟ معاونین کی تعداد جو ہے، میں نے تو آپ کو پہلے سے کہا کہ یہ سعودی عرب سے انہی حجاج کی بنیاد پر وہ دیتے ہیں، اور اس کا تعداد تقریباً یہ 200 جو لوگ کہتے ہیں اسی کے لگ بھگ ہی آئے. ہم 200 تقریباً 200 تو یقیناً بھیجیں گے، اور یہ وزارت سے ہم نے منظوری لی ہے. لیکن یہ جو پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ اس میں مفتی عبدالشکور صاحب کا خانسامہ ہے، ذاتی ڈرائیور ہے، ذاتی کوئی گارڈ ہے، ذاتی خانسامہ ہے، 11 خانسامے ان کے ذاتی. میں ایک ایسا آدمی ہوں بھائی جان، میں اپنے لیے چائے بھی خود پکاتا ہوں، اور جو میرے ساتھ وہ ساتھی ہوتے ہیں جو تعاون کرتے ہیں ان کے ساتھ میں خود تعاون کرتا ہوں. تو میرا ذاتی کوئی نوکر ہے ہی نہیں اس پاکستان میں. لیکن اس خبر کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ آپ کا خانسامہ بھی ساتھ جا رہا ہے، آپ کے گنرز بھی جا رہے ہیں، آپ کے ڈرائیورز بھی جا رہے ہیں، آپ کے خدمت گار بھی جا رہے ہیں، آپ کے جماعت کے کچھ ورکرز بھی جا رہے ہیں. ان کی تعداد بھی کوئی 35 کے قریب ہے. اب سی بات کی آپ کا میں تحسین کرتا ہوں کہ آپ وضاحت مانگتے ہیں تاکہ دنیا کو پتہ چلے. جی، اور کہتے ہیں کہ یہ خرچہ جو ہے یہ تقریباً 17 کروڑ روپے بنتے ہیں. یہ خرچہ جو ہے ہاں یہ بنیں گے، لیکن یہ اس سال تو کم ہے. پرانے سالوں کا حساب لے گے تو وہ 17 لیکن مفتی صاحب جو حالات پاکستان کے چل رہے ہیں اس وقت جو پاکستان کی معیشت کے اوپر جو دباؤ ہے، اس وقت پاکستان کی مالی حالات جو خراب ہیں، قرضے پہ قرضے لے رہے ہیں ہم، قرضے ادا کرنے کے لیے. اچھی بات کی آپ نے. تو ہمیں تو چاہیے بے حیثیت، آپ تو ماشاءاللہ خود دیندار ہیں، ماشاءاللہ مفتی ہیں، دین کو سمجھتے ہیں، کہ ہمیں تو وہ جب دیا جل رہا ہوتا تھا تو جب سرکاری کام ختم ہوتا تھا تو اس دیے کو بند کر دیا جاتا تھا. اگر ہم جب تک یہ کام نہیں کریں گے تو یہ ملک آگے کیسے بڑھے گا پھر؟ حضرت ایک بات میں بتا دوں، یہ صرف پاکستان نہیں کر رہا، افغانستان سے جو حجاج جاتے ہیں ان کے ساتھ معاونین جاتے ہیں. سمجھ میں آئی؟ اور سری لنکا جیسے ملک سے جو حجاج اچھا، مجھے مفتی صاحب یہ بتا دیں کہ ہم کتنے معاونین کو کم کر سکتے ہیں تاکہ ہمارا خرچہ کم ہو. اور دوسرا مجھے یہ بھی بتا دیں کہ یہ جو لوگ سرکاری حج کرتے ہیں، مجھے بات کو چھوڑنے دیتے نہیں یار، عجیب بات ہے. جی پلیز مجھے تو چھوڑنے دو، یہ میرا کام ہے، آپ کو بتاتا ہوں سب کچھ. جی پلیز بولیے. ہم وہ کام کریں گے جو قانون کے مطابق ہو، سعودی کی تعلیمات کے مطابق ہو. ہم خود یہ کام نہیں کرتے. سمجھ میں آئی؟ سعودی عربیہ کے تعلیمات کے مطابق ہم بھیجیں گے. اگر وہ کہتے کہ کم کرے ہم کم کریں گے، اگر وہ کہتے کہ بڑھائے ہم بڑھائیں گے. سعودی عرب میں ہم ان کے قانون کے ماتحت ہوتے ہیں، کیونکہ جو حجاج ہم وہاں لے جاتے ہیں. ایکچولی مفتی صاحب اگر اب اجازت ہو اگر تو میں بول پاؤں. میں تو آپ میری باتوں میں درمیان میں سے آتے ہیں تو پھر میں چھوڑ دوں گا. جی پلیز بتائیں. مجھے تو باتوں میں تو چھوڑو، کم از کم میں بات مکمل کرو تو پھر آپ جی پلیز بولیے پلیز بولیے. ہاں، میں تو یہی کہتا ہوں حضرت کہ سعودی حکومت کے تعلیمات کے مطابق اور پاکستانی حکومت کی قانون کے مطابق اور ہسٹوریکل حوالے سے، تاریخی حوالے سے ہمارے محکمے نے جو کام کیا اسی بنیاد پر سب کچھ ہو رہا ہے. اور اسی حوالے سے جو ہیں ہمارے حجاج جب ہم وہاں لے جاتے ہیں، کیا وہ ایک چرواہے کے بغیر ریوڑ کی طرح ان کو چھوڑ دے؟ ہمارے وہ دیہات کے وہ حاجی جو انہوں نے کبھی بھی شہری زندگی تک کبھی بھی اٹینڈ نہیں کیا ہو،
वो दूसरे मुल्क तो पहले से गया ना हो, ना अरबी जबान से वाकिफ हो, ना वहाँ के तौर तरीकों से वाकिफ हो, ना उनके कानून से वाकिफ हो, ना इलाके उन्होंने देखे हो, तो वो हज किस तरह अदा करेंगे? तो उनके हज को सही तरीके से अदा करने के लिए, उनकी मुआवनत के लिए हुजाज तमाम दुनिया के हर मुल्क से आते हैं। इसमें पाकिस्तान जो है इलादा नहीं बेचते हैं। बिल्कुल तो ये ठीक है। पूरी दुनिया के ममालिक से आते हैं। आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। आप अगर इजाजत हो तो मैं बोल पाऊं, अगर आप नाराज ना हो तो। अब अगर आप नाराज ना हो, मैंने तो आपके सरबराह मौलाना फजल रहमान साहब के दर्जनों इंटरव्यू किए हैं। आप नाराज मत हो। मुझे सिर्फ ये पूछना है कि ये मुआवनीन जब वहाँ चले जाते हैं और जो एक्सपीरियंस है, जो मुशाहिदा है कि वहाँ पे जाके ज़ाहिर है कि इतनी यानी अहम जगह पे जाते हैं, दुनिया के एतबार से और आखिरत के एतबार से उसकी अहमियत बहुत ज़्यादा है। इससे एक मुसलमान के लिए मक्का और मदीना में के अलावा कौन सी अहम जगह हो सकती है? जब वहाँ पे ये लोग चले जाते हैं तो वहाँ पे अपने मनासिक वो अदा करने की कोशिश करते हैं, ज़ाहिर है हज भी करने की कोशिश करते हैं। तो वो जिन लोगों की मुआवनत के लिए वो गए होते हैं, उनकी मुआवनत करेंगे या अपनी इबादत जो है वहाँ पे करेंगे? देखो, मैंने खुद उनसे यहाँ पाकिस्तान में तकरीर उनको किया है। मैंने उनके बाकायदा उनको हमने तरबियत दी है। मैं हाजी कैंप गया हूँ, उनको मैंने बयान किया, यहाँ अपनी वजारत में जमा किया। मैंने उनसे पूछा कि आप हज पे जा रहे हैं या खुदा बैसियत खिदमत की जज्बे से, मुआवनत की जज्बे से जा रहे हैं? जो बंदा कि हज के नियत से जाता है वो गुनहगार होगा और उसका ये सारा सफर गुनाह का सफर होगा, वो कामचोर होगा। आप जाएंगे हाजियों की मुआवनत के लिए। फिर मैंने उनको ये बात की कि अगर कोई ये बड़ी अच्छी बात है, ये बड़ी पाया और उन्होंने खिदमत न की, मैं उनको डिपोर्ट करूंगा। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। मुझे काइंडली, चूंकि आप इस प्रोग्राम से मौका उठाते हुए बीजेपी के जो कुछ एडवाइजर्स, मोदी साहब के जो हैं, इंडियन प्राइम मिनिस्टर जो कि खुद एक टेररिस्ट था जिसने मुसलमानों का कत्लेआम किया, कश्मीर में मुसलमानों की जो है वो कत्लेआम हो रहा है, पूरे हिंदुस्तान के अंदर सबसे ज़्यादा जो मुतासर हैं अक़लियतें, माइनॉरिटीज़, वो सबसे ज़्यादा मुसलमान हैं। ये जो हाल ही में जो उन्होंने एक गुस्ताखाना किस्म की स्टेटमेंट दी हमारे प्यारे नबी हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, इस हवाले से आप क्या कहेंगे कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को क्या करना चाहिए? हजरत, इस हवाले से मेरे पैगाम भी गया है, मीडिया को भी मैंने पैगाम दिया था, और हमारे इस हवाले से बाकायदा असम्बली में हुकूमत के हवाले से भी, हमारे पार्टी के हवाले से भी, मेरे ज़ाती हवाले से भी ये मौक़िफ़ साफ ज़ाहिर है। हमारी जान रसूलुल्लाह पे कुर्बान, हमारी औलाद रसूलुल्लाह पे कुर्बान, और हम सब कुछ कुर्बान कर सकते हैं, रसूलुल्लाह की इज्जत पर हम सौदाबाजी नहीं कर सकते। जिन लोगों ने, ये मोदी सरकार जो है, ये मलऊन आदमी है, खुद जब इस किस्म के हरकत के अलमबरदारों को अपने साथ रखते हैं, तो डीजीपी वाले उन्होंने जो काम किया है, और अगर उन्होंने उन पर आंखें बंद कर दिए हैं, ये तो दहशतगर्दी से बहुत बड़ा जुर्म है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत और नामूस ये उम्मत मुस्लिमा के लिए जान से अजीज है। ये चीज जितनी भी मुजम्मत की जाए बहुत कम है। इसके हवाले से यकीनन आपने जो कहा, मेरे साथ वो अल्फाज नहीं कि रसूलुल्लाह की मोहब्बत के लिए, रसूलुल्लाह के आदाब के लिए मैं अदा कर सकूं। फिदा हो अबी व उम्मी, फिदा हो अबी व उम्मी, फिदा हो अबी व उम्मी व नफ्सी व माली व औलादी, मेरे सब कुछ उन पर कुर्बान हो। तो मैं तो ज़ाती तौर पर अपनी ईमानी जज्बे की बुनियाद पर कहता हूँ कि ऐसे लोगों से दुनिया साफ होना चाहिए। एक बैनुल-अक़वामी कानून बनानी चाहिए कि दुनिया में जितने भी ऐसे लोग गुजरे हैं जिनके साथ लाखों करोड़ों अरबों लोगों की मोहब्बत वाबस्ता होती है, तो बैसियत एहतराम इंसानियत उनकी तौहीन एक करार वाकई सजाए मौत दिया जाए उन लोगों को। बैनुल-अक़वामी कानून इस तरह बननी चाहिए जिस तरह हमारे पाकिस्तानी आईन में चीज़ मौजूद है, पाकिस्तानी कानून में जो चीज़ मौजूद है,
تو بالکل بہت بڑا جرم کیا ہے. انڈیا کی حکومت یہاں کشمیر میں جو کچھ کر رہے ہیں آپ خود دیکھ رہے ہیں. وہاں اقلیتوں پر انہوں نے عرص حیات تنگ کیا ہے. وہاں جو ظلم کر رہا ہے, جو جبر کر رہے ہیں, وہاں کے مسلمان پریشان ہے. وہاں مسلمان تو بہت بڑے اکثریت اگر نہیں بڑی اقلیت تو ہے, تو ہندوؤں کے بعد سب سے بڑی اکثریت تو پھر وہ ہے. تو اس حوالے سے مسلمانوں کی دل آزاری بھی کی ہے. یہاں تک میں کہتا ہوں کہ جو دنیا میں انسان دوست لوگ ہیں ان سب کی انہوں نے دل آزاری کی ہے. تو پوری دنیا کی انسانیت اور انسانی حقوق والوں کو چاہیے کہ ہندوستان کو اس قسم کے دہشت گردانہ انتہا پسندانہ عزائم سے باز رکھے اور اس کو روک دے. بہت شکریہ مفتی عبدالشکور صاحب, آپ کا بہت شکریہ. وفاقی وزیر مذہبی امور ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. چونکہ کافی سالوں کے بعد جو ہے کووڈ کی وجہ سے حج کی جو عبادت تھی اس کو سعودی عربیہ نے بند کیا ہوا تھا, اور ابھی جو ہے اس دفعہ ہمارے ملک سے بھی حجاج جا رہے ہیں. تقریباً 81,000 سے زیادہ تعداد جو ہے وہ جاری ہے. اس حوالے سے ان سے گفتگو کی جا رہی تھی. یہاں پہ ایک شارٹ بریک لیں گے, واپس آ کے پروگرام کو آگے بڑھائیں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ناظرین, پورا ملک جو ہے بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ سے گزر رہا ہے. جب سے یہ اتحادی حکومت آئی ہے اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ یہ پچھلے تقریباً اگر 4 سالوں کا موازنہ کرے 2018 کے بعد, تو یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ اتنی شدت اختیار کر گئی ہے بجلی کی جو لوڈ شیڈنگ ہے. اور یہ صرف ہمارے صنعت کے جو صارفین ہیں ان کے لیے نہیں ہے, بلکہ کمرشل صارفین اور خصوصاً جو گھریلو صارفین ہیں وہ اس وقت اس بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا جو معاملہ ہے یا جو ایک مشکلات اس کا سامنا کر رہے ہیں. حکومت جو ہے وہ وزیر اعظم آ کے کہتے ہیں جی کہ اب اگلے چند ہفتوں کے دوران یہ 2 گھنٹے کی رہ جائے گی, 2.5 گھنٹے کی رہ جائے گی لوڈ شیڈنگ. پھر بتایا یہ جاتا ہے جی کہ اب 15 جون یا 20 جون کے بعد یہ 3 گھنٹے کی ہو جائے گی. بٹ انفارچونیٹلی کوئی سبسٹینشیل, کوئی کنسٹرکٹیو قسم کی جو ہے وہ اقدامات نہیں لیے جا رہے, اور جس کی وجہ سے پورے ملک کے اندر عوام جو ہے وہ پریشان ہے. ایسے علاقے بھی ہیں جہاں پہ 16 گھنٹے جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, اور راتوں کو بھی ظاہر ہے کہ لوگ جو ہیں وہ آرام نہیں کر پاتے, دن کو کاروبار نہیں کر پاتے. اس حوالے سے ہم گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب مہتاب حیدر صاحب, سینئر کرسپونڈنٹ ہے آپ ڈیلی دا نیوز کے. آپ فائنینشیل, اکنامک اور انرجی کے جو معاملات ہیں بڑے قریب سے ان کو کور کرتے ہیں, انالیسس کرتے ہیں, دیکھتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا مہتاب صاحب, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. کائنڈلی پہلے یہ بتا دیں کہ اس وقت تقریباً حکومت یہ بتا دی ہے کہ 7,000 میگا واٹ کی شارٹ فال ہے, یعنی کمی ہے ملک کو درپیش. جو ہماری ضرورت ہے اس کے مطابق ہم جنریٹ نہیں کر رہے بجلی. تو کیا وجہ ہے اس کی؟ جو وجوہات ہیں وہ پچھلی حکومت ہے یا موجودہ حکومت بھی اقدامات جو ہے وہ کرنے میں ناکام ہو رہی ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ حکومت کے پاس اس ٹائم فرنس آئل اور RLNG خریدنے کے لیے جو ہے وہ پیسے نہیں ہیں, کیونکہ یہ ڈالرز میں پیسے چاہیے. اور آپ کو پتہ ہے کہ فارن کرنسی ریزروز جو ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے وہ $9.7 بلین کے لگ بھگ جو ہے وہ گر چکے ہیں. تو اب اس ساری صورتحال میں جو ہے یہ دعوے جتنے دلہ کرتے رہے, لیکن آپ کے پاس یہ فیول خریدنے کے پیسے موجود نہیں ہیں. تو یہ لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ انسٹال کیپیسٹی ہونے کے باوجود بھی حکومت اس قابل نہیں ہے کہ وہ اتنی بجلی جو ہے جتنی ہماری ریکوائرمنٹ ہے اتنی پیدا کر سکے. اب جو اچھا اقدام گورنمنٹ نے کیا ہے وہ یہ ہے کہ کنزرویشن کی طرف گئے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ چھٹی جو ہے جو ہفتے کی ختم کر دی تھی وہ دوبارہ بحال کر دی ہے, اور شاپس اور مارکیٹس کو بھی کہا ہے کہ آپ جلدی بند کریں اور صبح جلدی شروع کریں. اس کے نتیجے میں جو ہے وہ تھوڑی سی بہتری آئے گی. لیکن یہ لوڈ شیڈنگ مکمل طور پہ ان گرمیوں کے دوران پاکستان کے لوگوں کو اس کا سامنا کرنا پڑے گا. ہاں, اس کی ڈیوریشن جو ہے وہ تھوڑی سی آئندہ چند ہفتوں کے دوران جو ہے وہ کم ہو سکتی ہے. مہتاب صاحب مجھے کائنڈلی یہ بتا دیں کہ پروگرام بھی نہیں ہوا, اس وجہ سے حکومت کے پاس وہ جو فیول خریدنے کے لیے ڈالرز چاہیے وہ موجود نہیں ہے. اس وجہ سے جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ میں اضافہ ہوا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ PTI کی گورنمنٹ کے پاس فیول اور LNG خریدنے کے پیسے تھے, وہ خریدتے رہے, اور 4.25 سال یا 3.5 سال جو ان کی حکومت رہی اس میں ہم نے لوڈ شیڈنگ نہیں دیکھی. یہی وجہ ہے؟ جی بالکل یہی وجہ ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ مینٹیننس کی وجوہات بھی ہیں.
لیکن آپ یہ بھی دیکھیں نا کہ اگست 2021 میں جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے ہیلڈ ریزروز تھے وہ کچھ $20 بلین تھے، اور جب پی ٹی آئی کی حکومت ختم ہوئی تو وہ گر کے 10.8 پہ آ گئے تھے، اور اب یہ جو ان کے 2 مہینے گزرے ہیں اس میں مزید کم ہو کے 9.7 پہ آ گئے ہیں. تو ہم ایک ایسی ولنریبل سٹیج پہ پہنچ چکے ہیں کہ وہاں جہاں پہ ہم جتنی ہماری ریکوائرمنٹس ہیں وہ خریدنے کی یا پاور سیکٹر کو چلانے کے لیے جتنی، حالانکہ انسٹال کیپیسٹی میں آپ کو جیسے بتا رہا ہوں موجود ہے، لیکن چونکہ فیول خریدنے کے پیسے نہیں ہیں اس وجہ سے جو ہے تو لوگ یہ بھی سوال کرتے ہیں مہتاب صاحب کہ یہ جو 9.7 بلین آپ نے رکھے ہوئے ہیں ان کو خرچ کر کے خریدیں یہ تیل اور یہ گیس خریدیں اور لوگوں کو بجلی دیں. سر بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ یہ سارے کے سارے خرچ کر دیں گے تو پھر آپ کو جو ہے وہ ڈیفالٹ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ اس ٹائم جو ہے وہ حکومت کے پاس اگر آئی ایم ایف کا پروگرام نہیں ہوتا تو ہم بالکل آن دا برنک آف ڈیفالٹ ہوں گے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑی ہی پریکیریس قسم کی جو ہے وہ سچویشن ہے، اور یہ سچویشن اتنی آسان نہیں ہے کہ ہم ان کو سجیسٹ کر دیں جی آپ یہ سارے پیسے لگا کے جو ہے وہ فرنس آئل اور آئل این جی خریدیں. اگر وہ خریدیں گے تو ہم ڈیفالٹ کی طرف بڑھ سکتے ہیں. اس ٹائم بڑی ہی بیلنسنگ ایکٹ کی حکومت کو جو ہے وہ ضرورت ہے. اس لیے یہ لوگوں کو یہ ٹارچرس جو لوڈ شیڈنگ ہے اس کو برداشت کرنا پڑے گا. میں جیسے پہلے کہہ رہا تھا کہ یہ کنزرویشن والا اقدام بالکل ٹھیک کیا ہے، اسی کی طرف ہم جائیں، اپنی کنزرویشن کو جو ہے وہ کریں، اور لوگوں کو بھی ہم اس بات پہ قائل کریں کہ جہاں پہ وہ بجلی کی بچت کر سکتے ہیں وہ بجلی کو بچائیں. مہتاب صاحب مجھے یہ بتائیں کہ اس کی ذمہ داری عمران خان صاحب کے اوپر ڈالی جائے گی یا موجودہ شہباز صاحب کی حکومت کے اوپر ڈالی جائے گی؟ دیکھیں بنیادی طور پہ جو انفنڈڈ سبسڈیز دے کر گئی تھی وہ پی ٹی آئی کی حکومت تھی، جس میں انہوں نے پیٹرول کی بھی انفنڈڈ سبسڈی جو کسی طور میں بھی سسٹینیبل نہیں تھی، اور پاور سیکٹر کے اندر بھی انہوں نے لیکن وہ تو یہ بھی انہوں نے اعلان کیا تھا نا 31 جنوری میں ایک منی بجٹ پیش کیا انہوں نے، جو کچھ آئی ایم ایف کے ساتھ ایگری کر کے آئے تھے شوکت ترین. اس کے بعد انہوں نے کہیں جا کے 2-3 مہینے کے لیے یہ سبسڈی، پہلے وہ کہتے ہیں جی یہ کوئی 37 بلین کی تھی یا 47 کی، دوسرے مہینے میں 87 ہو گئی، تیسرے مہینے میں 120 کی ہو گئی. اس سے پہلے تو پچھلے سالوں میں تو کوئی سبسڈی اس طرح کی نہیں دے رہے تھے. یہ آپ سبسڈی نہیں دے رہے تھے، لیکن بنیادی پھر میں آپ کو بتاؤں مسئلہ وہی ہے کہ ہم جب بھی اپنی اکنامک گروتھ کو بہتری کی طرف کرتے ہیں، یہ اکنامک گروتھ کے فگرز بہتر نظر آتے ہیں ہمیں، تو ساتھ ساتھ ہمارے 2 ڈیفیسٹس جو ہے وہ پیدا ہونے شروع ہو جاتے ہیں. اس دفعہ پی ٹی آئی کے زمانے میں بھی ایسا ہی ہوا. ابھی آپ اکنامک سروے کل آئے گا تو وہ بتائیں گے کہ 6% کی اکنامک گروتھ ہو گئی، لیکن ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا بجٹ ڈیفیسٹ اور 16 سے 17 بلین ڈالرز کے لگ بھگ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ. اب اتنی بڑی آپ کی ڈیفیسٹ کی فائنینسنگ جو ہے وہ اس ٹائم سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ چلے روپیہ تو ہم چھاپ سکتے ہیں، ڈالر جو ہے وہ چھاپے نہیں جا سکتے، اور ڈالر اس ٹائم اتنی تیزی سے گر رہے ہیں. اس لیے دیکھیں آپ کی ایکسچینج ریٹ جو ہے وہ 200 روپے کو کراس کر گیا ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے پاس اتنے ریزروز ہی نہیں ہے کہ وہ مارکیٹ کے اندر جو ہے وہ انٹروین کر سکے. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم نے اس ٹائم بنیادی طور پہ آئی ایم ایف کے ساتھ ایگریمنٹ نہ کیا تو ہماری حالت سری لنکا کی طرح ہو سکتی ہے. ہم اس طرف بڑھ رہے ہیں، اور ضروری ہے کہ ہم اپنی چیزوں کو اس انداز میں مینج کریں کہ ہم 220 ملین لوگوں کا ملک ہے یہ، کہ ہم ڈیفالٹ کی طرف نہ جائیں. سوال پھر دوبارہ سے میں دہراؤں گا کہ ذمہ داری کس کی، عمران خان کی ہے یا موجودہ لوگوں کی ہے؟ دیکھیں موجودہ حکومت تو ابھی 2 ماہ آئے ہیں، تو جو 2 ماہ کے ایکشنز ہیں یہ ان کی ذمہ داری ہے، اور پچھلے 4 سال کی ذمہ داری میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی کے اوپر ہے. جی تو اب یہ جو صورتحال ہے، ڈو یو تھنک کہ یہ مطلب عمران خان تو یہ کہتے ہیں جی کہ ہمارے دور کے اندر تو کوئی لوڈ شیڈنگ وغیرہ نہیں تھی، بھلے وہ اس میں اندر سبسڈی دیتے رہے، سرکولر ڈیٹ اٹھا کے وہ 2300-2400 تک لے گئے، 1200 یا 1400 سے، لیکن وہ اس بات کو ماننے کے لیے اور عوام کے سامنے وہ کہتے ہیں جی انہوں نے آ کے 2-2.5 مہینوں کے اندر مہنگائی جو ہے اس کو آسمان پہ لے گئے ہیں. تیل جو ہے وہ 60 روپے یک مشت جو ہے وہ فی لیٹر جو ہے اس میں اضافہ کر دیا. بنیادی طور پہ سر وہ ایسی لینڈ مائنز بچھا کر گئے تھے اور ایک ایسی سچویشن میں ملک کو پہنچا کر گئے تھے کہ جہاں پہ یہ جو موجودہ حکومت ہے اس کے پاس مینورنگ کے لیے زیادہ سپیس نہیں ہے. اب مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ اپنے دور میں اگر آپ دیکھیں اگست سے لے کر
मार्च अप्रैल तक तो तकरीबन कोई 9-9.5 बिलियन डॉलर के फॉरेन करेंसी रिजर्व गिरे हैं। तो बेसिकली अगर आपके फॉरेन करेंसी रिजर्व्स उस टाइम 20 बिलियन डॉलर थे और वो गिर के 10 बिलियन डॉलर तक आ गए, तो इसका मतलब ये है कि आपने वो चीजें उस तरह से आपने वो बीज बोया हुआ था कि जिस बीज को जो है वो इसके अंदर उनकी मुनाफिकत इसके अंदर उनकी मुनाफिकत और झूठ शामिल था कि दे डिलिबरेटली वांटेड कि व्हाटएवर गवर्नमेंट इज कमिंग वो सारे के सारे ये सारे स्यापे जो हैं वो उनके खाते में जाएं। देखिए, मैं ये तो नहीं कह सकता, लेकिन मैं एक बात जरूर कर सकता हूँ, वो ये है कि जो उन्होंने अनफंडेड सब्सिडीज दी पेट्रोल की और बिजली के ऊपर अपने 28 फरवरी को, वो बिल्कुल जो है वो उन्हें पता था कि दो कॉन्फिडेंस मोशन आ रही है, वो पॉलिटिकल गेम्स के लिए उन्होंने किया एट द कॉस्ट, एट द इकोनॉमिक कॉस्ट, जो कि मैं समझता हूँ किसी भी हुकूमत को पाकिस्तान की इकोनॉमी की बुनियाद पे जो है अपने पॉलिटिकल गेम्स के लिए फैसले नहीं करने चाहिए। इसी वजह से देखें कि ये अपने पॉलिटिकल कैपिटल को कुर्बानी देते हुए इन्होंने ये फैसला किया। देखें, बड़ा मुश्किल है इस तरह की प्राइसेस को बढ़ाना, लेकिन अगर पाकिस्तान को आपने डिफॉल्ट से बचाना है तो ये प्राइसेस बढ़ानी पड़ेंगी आपको। पेट्रोल कल आपको मालूम है इस्लामाबाद में आप भी यहीं पे होते हैं, कल की जो सूरत हाल थी कि पूरे पाकिस्तान में और ख़ासकर इस्लामाबाद के अंदर भी हर जगह पे पेट्रोल पंप्स जो थे वो बिल्कुल रश बना हुआ था, गाड़ियों की कतारें लंबी लंबी लगी हुई थी और लोगों को ये डर था कि रात 12 बजे जो है वो पेट्रोल की प्राइसेस मज़ीद बढ़ने वाली है, जो कि हुकूमत ने बाद में फिर क्लैरिफाई कर दिया। ये अनसर्टेनिटी, डिसइंफॉर्मेशन को भी तो हुकूमत को चाहिए कि दे शुड कंट्रोल इट। उसकी वजह यह है कि लोगों को कोई मालूम नहीं है कि पहले ये होता था कि 1 तारीख को या 16 तारीख को पेट्रोलियम प्राइसेस जो है उन्होंने बढ़ना है। इस दफ़ा हुकूमत ने जो कुछ किया था वो जाहिर है कि वो इवन 1 तारीख का भी उन्होंने इंतज़ार नहीं किया था, जिसकी वजह से एक अनसर्टेनिटी आवाम के अंदर जो है वो पैदा हो रही है। ये बिल्कुल आप ठीक कह रही है जी। मैं समझता हूँ कि इस अनसर्टेनिटी को दूर करने का तरीका ये है कि अब हुकूमत ने जो भी कोई कीमत के अंदर चेंजेस करनी हो वो फोर्टनाइटली चेंज करते हैं तो फोर्टनाइटली ही चेंज करें, बजाय इसके कि इस तरह की अनसर्टेनिटी। और दूसरा टाइम पे लोगों को बताएं 24 घंटे या मतलब 48 घंटे आप पहले ऐलान करें जी कि हम कीमतें जो है वो बढ़ाने के लिए जा रहे हैं। बुनियादी तौर पे उसके अंदर मसला ये है कि अगर आप फोर्टनाइटली, चूंकि पहले से एक फार्मूला आपने दिया हुआ है, उसी फार्मूला के साथ स्टिक करें ताकि इस तरह की शॉर्टेजेस जो है वो पैदा होने का खतरा ना हो। क्योंकि आपको पता है कि कल भी आप देखें तो सारे के सारे लोग जो है वो पेट्रोल पंप्स पे पहुंचना शुरू हो गए और लंबी लंबी लाइनें लग गई इस्लामाबाद में भी। तो मैं समझता हूँ इसका हल यही है कि आप अनसर्टेनिटी को, एक तो हुकूमत की कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी जो है वो बिल्कुल अप फ्रंट होनी चाहिए ताकि इस तरह की कोई स्पेकुलेशन और रूमर्स जो है वो ना फैलें, और दूसरा ये है कि जो फोर्टनाइटली आपने पहले से एक तय किया हुआ है उसी के साथ स्टिक करें, उसी पे हुकूमत जो है वो चीज़ों को रिवाइज करे, बजाय इसके कि आप रब चेंजेस करती रहे और इस तरह की रूमर्स जो है उसके नतीजे में फैलती रहे। तो ये मैं समझता हूँ इंस्पेक्टर्स को बिल्कुल से मेहताब साहब, आपके तजुर्बे और आपकी जो ऑब्जर्वेशन और जो कवर कर रहे हैं इस वक्त सूरत हाल को, काइंडली मुझे ये बता दें कि ये पेट्रोलियम की जो प्राइसेस है ये कहाँ तक जा सकती हैं अगर हुकूमत जो है वो PLD जो है पेट्रोलियम डेवलपमेंट PDL पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी भी इन्फोर्स कर देती है, GST जो है जिस तरह से IMF के साथ पिछली गवर्नमेंट ने जो है कमिटमेंट की या इन्होंने ये जो रीनेगोशिएट कर रहे हैं, तो क्या इनको मिला के ये सारा पैसा मिला के ये किस हद तक चला जाएगा पर लीटर? देखिए, मैं समझता हूँ जी कि IMF को भी एक ह्यूमन फेस जो है उसको दिखाने की जरूरत है। आप ये देखेंगे जब ये पिछली हुकूमत ने ये एग्रीमेंट किया था तो उस टाइम जो ऑयल की प्राइसेस थी इंटरनेशनल मार्केट के अंदर वो 80 to 90 और $100 से कम थी। अब इंटरनेशनल मार्केट में ये प्राइसेस काफी ऊपर जा चुकी हैं, $122। एंड दैट इज बिकॉज ऑफ रशियन यूक्रेनियन वॉर क्राइसिस। बिल्कुल जी। तो मैं समझता हूँ कि इस टाइम जितनी आपकी इंटरनेशनल मार्केट की कॉस्ट है वो तो हुकूमत को रिकवर करनी चाहिए, लेकिन उसके ऊपर PDL या GST रिकवर करना मैं समझता हूँ इट वुड बी इनह्यूमन। ये बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसकी वजह ये है कि आप ये देखें कि इन्फ्लेशन पहले ही जो है वो इस मुल्क में डबल डिजिट के अंदर है और आइंदा साल के अंदर तो हुकूमत ने खुद जो इन्फ्लेशन का टारगेट रखा है वो 11.5% है, जो कि मैं समझता हूँ फिर भी लोअर साइड के ऊपर है, क्योंकि इन्फ्लेशन जिस अंदाज में आपने प्राइसेस को पास ऑन किए और अभी आपको पता है कि आगरा ने 45% गैस की प्राइसेस
اور اسی طرح بجلی کی پرائسز 8 روپے اور جو حکومت نے سبسڈی دی ہوئی تھی 5 روپے، اس کو ملا کر دیکھیں تو 13 روپے آپ کو پر یونٹ بجلی کی پرائسز بھی بڑھانی پڑیں گی. تو یہ انفلیشن جو ہے وہ زیادہ ہوگی، اور یہ حکومت کے پاس یہی حل ہے کہ وہ ٹارگیٹڈ سبسڈی کی طرف جائے تاکہ پاکستان کے اندر جو غریب لوگ ہیں. ہاں لیکن مہتاب صاحب آپ کو پتہ ہے 2000 روپے جو ہے وہ ٹارگیٹڈ سبسڈی سے لوگوں کو مطلب کیا فائدہ پہنچ سکتا ہے. اٹ از جسٹ میں سمجھتا ہوں ایون ناٹ کہ اے پینٹ. ٹارگیٹڈ سبسڈی کی اماؤنٹ کو بھی بڑھانے کی ضرورت ہے. جی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، کیونکہ اس کی اور وجہ یہ ہے کہ اس کی جو میکنزم ہے، ترسیل ہے، وہ پھر ان لوگوں تک پہنچے جو واقعی میں ڈیزرونگ ہے اور ٹائملی پہنچے. بالکل یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. جی یہ دونوں باتیں امپورٹنٹ ہیں، ٹرانسپیرنٹ میکنزم ہو اور ان لوگوں تک پہنچے جو اس کے حقدار ہوں. اس کے علاوہ جو ہے وہ کوئی حل ہمارے پاس نہیں ہے، کیونکہ یہ انفلیشن جو ہے اگر یہ ساری چیزیں پاس آن ہوتی ہیں تو یہ انفلیشن اگلے سال جو ہے وہ 17-18% بلکہ 20% تک جا سکتی ہے. اور میں آپ کو یاد کرواؤں ڈاکٹر حفیظ پاشا تو یہ کہہ رہے ہیں کہ 23% تک جو ہے وہ پاکستان کے اندر انفلیشن اگلے سال جائے گی. بہت شکریہ آپ کا مہتاب حیدر صاحب، سینئر صحافی دا نیوز کے ساتھ منسلک ہے. مالی اور معاشی اور انرجی کے جو شعبے ہیں ان کو بڑے قریب سے آپ کور کرتے ہیں. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.